अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि वबरकातुहू। अज़ीज़ तुलबा व तलबात, आज हम जमात 7वीं मज़मून उर्दू सबक नंबर 18 कुतुबे जुनूबी का मुहिम जू इस सबक का मुताला करने जा रहे हैं। उससे पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ बेल आइकन के बटन को भी प्रेस कीजिए। पहली बात में देखें, आप जुग्राफिया में कुतुबे शुमाली और कुतुबे जुनूबी के मुतालिक पढ़ चुके हैं। कुर्र ज़मीन के महवर के दोनों सिरे बिलतरतीब शुमाल और जुनूब में वाक़ हैं। कुतुब जुनूबी दुनिया के 7 बर्र आज़मों में सबसे दूर, गैर आबाद और बर्फ़ से ढके हुए बर्र आज़म अंटार्कटिका पर वाक़ है। इसका रकबा चीन और भारत के रकबे के बराबर है। यहाँ सूरज की किरणें नहीं पहुँचती, इसलिए साल के 6 महीने यहाँ रात का अंधेरा छा जाता है। यहाँ की बर्फ़ानी नदियों का बर्फ़ सारी दुनिया के 90% बर्फ़ के बराबर है। गैर आबाद होने के बावजूद दुनिया के मुख्तलिफ मुल्कों के मुहिमजू इस बर्र आज़म को सर करने की कोशिश करते रहते हैं। भारत ने भी डॉक्टर सैयद ज़हूर कासिम की क़यादत में अपनी मुहिम जो टीम कुतुबे जुनूबी पर भेजी थी। हिंदुस्तान के माहिर बहरियात और कुतुबे जुनूबी के मुहिमजू सैयद ज़हूर कासिम ज़िला इलाहाबाद के रुखसवाड़ा गांव में 31 दिसंबर 1926 को पैदा हुए। उनके वालिद सैयद ज़मीर कासिम यहाँ के ज़मींदार थे। वो कई बागात के मालिक भी थे। उर्दू फ़ारसी में शायरी भी करते थे। ज़हूर कासिम की वालिदा फ़ाखरा बेगम निहायत वज़ादार खातून थी। उन्होंने अपने बच्चों की तरबियत में कोई कसर नहीं छोड़ी और इन्हें आला तालीम दिलवाई। ज़हूर कासिम अपने तमाम भाई बहनों में सबसे बड़े थे। ज़हूर कासिम की इब्तिदाई तालीम घर ही पर हुई। पंडित जगदम्बा प्रसाद ने उन्होंने रियाजी, जोग्राफिया और तारीख सिखाई। दीनियात के अलावा उर्दू फ़ारसी की तालीम उन्होंने मौलवी इब्राहिम से हासिल की। जमात शशुम से इन्हें स्कूल में दाखिल किया गया। मजीदिया इस्लामिया कॉलेज से मैट्रिक के बाद गवर्नमेंट कॉलेज इलाहाबाद और अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी से उन्होंने साइंस में ग्रेजुएट की डिग्री हासिल की। इसके बाद ज़हूर कासिम ने सन 1951 में इल्मुल हैवानात में MSc का इम्तिहान इम्तियाजी नंबरों से पास किया। इस कामयाबी पर अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी ने इन्हें सोने के तिमगे से नवाजा और शोबे इल्मुल हैवानात में लेक्चरर का अहदा पेश किया। ज़हूर कासिम की शदीद ख्वाहिश थी कि मैं समंदरी उलूम में डिग्री हासिल करूं, लिहाजा सन 1953 में वो बरतानिया गए और वहाँ के कॉलेज से बहरियात में PhD और 1968 में DSc की डिग्री हासिल की। ज़हूर कासिम को तालीम के साथ साथ खेलों से भी दिलचस्पी थी। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी में तालीम के दौरान उन्होंने हॉकी और फुटबॉल के खेलों में अपनी महारत का मुजाहरा किया था और नेज़ा और डिस्क फेंकने में भी अपना कमाल दिखाते और देखने वालों को हैरत में डाल देते थे। अलीगढ़ में उसी शौक की बुनियाद पर उन्हें जनरल स्पोर्ट्स कैप्टन और बाद में जिम्नाजियम क्लब और गेम्स कमेटी का सेक्रेटरी बनाया गया था। बहरियात में PhD करने के बाद जब ज़हूर कासिम कोची के बहर हिंद में तहकीकी काम करने वाले आलमी इदारे से जुड़े तो उन्होंने केरला और लक्षद्वीप के समंदर की इब्तिदाई पैदावार और कोचीन के माही परोरी के इदारे में मछलियों की हयातियात के मुख्तलिफ गोशों पर तहकीकी काम किया। इस तहकीक की वजह से तमिलनाडु में मछलियों की सनत को काफ़ी फ़रोग़ हासिल हुआ। हुकूमत ने इन खिदमात के सिले में ज़हूर कासिम को सन 1974 में पद्मश्री के खिताब से नवाजा। प्यारे बच्चों, देखिए, उनको 1974 में पद्मश्री का खिताब मिला, जो काफ़ी बड़ा खिताब माना जाता है। वो अगरचे कई साइंसी इदारों में काम करते रहे, मगर जब उन्होंने गोवा के कौमी इदारा बहरियात NIO की जिम्मेदारियों को संभाला तो उनका रास ताल्लुक़ समुद्री तहकीक से हो गया। कुतुब जुनूबी की मुहिम हिंदुस्तान की साइंसी तरक्की की तारीख में बड़ी अहम मानी जाती है। वज़ीर आज़म इंदिरा गांधी की शदीद ख्वाहिश थी कि जापान, फ्रांस, बरतानिया और अमेरिका की तरह भारत भी कुतुब जुनूबी को सर करे। हुकूमत ने इस मुहिम की क़यादत ज़हूर कासिम के सुपुर्द की। चुनांचे मुख्तलिफ़ फ़नून के 21 माहिरीन का यह दस्ता
قطب جنوبی کی مہم پر 6 دسمبر سن 1981 کو گوا کی مارموگاؤ بندرگاہ سے روانہ ہوا اور بڑی دقتوں کا سامنا کرتے ہوئے 9 جنوری 1982 کو ہندوستانی وقت کے مطابق رات 3 بجے قطب جنوبی پر پہنچا۔ قطب جنوبی کی سمت ظہور قاسم کے دستے کا ابتدائی سفر تو آرام دہ تھا، مگر جب ان ماہرین کا جہاز گرجنے والا 40 اور غضبناک 50 کے قریب پہنچا تو ان کی دشواریاں بڑھ گئی۔ تیز ودن طوفانی ہواؤں اور پہاڑ جیسی بلند سمندری لہروں میں جب ان کا جہاز ڈگمگا جاتا تو انہیں اپنی موت قریب نظر آتی۔ اس خطے میں پہنچ کر جب دن 1 ماہ کے برابر ہوا تو ان کی پریشانیاں اور بڑھ گئی۔ ناشتے، دوپہر اور رات کے کھانے میں وقت کی تمیز نہیں رہ گئی تھی۔ یہ لوگ جب نیند آتی سو جاتے اور جب بھوک لگتی کھانا کھا لیتے۔ اس تبدیلی کی وجہ سے ان لوگوں میں چڑچڑاپن آ گیا تھا، ان کے چہروں پر مایوسی چھائے رہتی۔ کبھی کبھی ان کا جہاز برف کے تودوں میں پھنس جاتا یا ان سے ٹکرا جاتا تو ان لوگوں پر خوف طاری ہو جاتا۔ ظہور قاسم ایسے حالات میں اپنے ساتھیوں کا حوصلہ بڑھاتے اور انہیں ہنسانے کی کوشش کرتے۔ وہ کہتے تھے، موت تو سڑک حادثے میں بھی ہو سکتی ہے، نیند میں بھی آ سکتی ہے، لیکن کسی مہم کے دوران ہونے والی موت سے بہتر کوئی موت نہیں۔ اگر ہم اس دوران ہلاک ہو جاتے ہیں تو ملک کے کروڑوں لوگ ہمارا سوگ منائیں گے۔ قطب جنوبی پہنچتے ہی مہم جوؤں نے مل کر وہاں ایک 20 کیمپ تعمیر کروائے اور بھارت کا پرچم لہرایا۔ وہاں انہوں نے ایک خودکار موسمی اسٹیشن بھی قائم کیا۔ ان دونوں مقامات کو گنگوتری اور میتری نام دیے گئے۔ قطب جنوبی کو سر کرنے والوں کی یہ پوری ٹیم 21,000 کلومیٹر کا فاصلہ طے کر کے 21 فروری سن 1982 کو مارموگاؤ بندرگاہ واپس لوٹ آئی۔ یہ مہم 77 دنوں میں مکمل ہوئی۔ اس کی کامیابی پر ہمارے ڈاک کے محکمے نے 9 جنوری 1983 کو ایک یادگار ٹکٹ جاری کیا تھا۔ وزیر اعظم اندرا گاندھی نے ظہور قاسم اور ان کی ٹیم کو مبارکبادی دی اور اس کامیابی پر بہت خوشی کا اظہار کیا۔ قطب جنوبی کی مہم سر کرنے کے بعد بھی ظہور قاسم مختلف اداروں سے وابستہ رہے۔ سن 1990 میں انہیں جامعہ ملیہ اسلامیہ دہلی کا وائس چانسلر بنایا گیا۔ اس عہدے پر فائز ہوتے انہوں نے جامعہ کی ترقی کے بہت سارے کام کیے، سائنس کے شعبے کی ترقی کو یقینی بنایا، جامعہ کی قدیم عمارتوں کی مرمت اور تزئین پر توجہ دی، نئی عمارتیں تعمیر کروائے، مختلف تعلیمی شعبے قائم کیے، تعلیم کے ساتھ ساتھ کھیلوں کی طرف بھی انہوں نے خصوصی توجہ دی اور کرکٹ اور باسکٹ بال جیسے کھیلوں میں جامعہ کا نام روشن کرنے کے لیے کڑی محنت کی۔ دنیا بھر میں ان کی خدمات کو سراہا گیا۔ حکومت ہند نے انہیں پدم بھوشن کے خطاب سے بھی نوازا۔ تحقیق کے ساتھ انہوں نے تصنیف و تالیف پر بھی توجہ دی۔ 12 کتابیں اور 250 تحقیقی مقالمات ان کا تصنیفی سرمایہ ہے۔ بحریات اور ماحولیات پر کام کرتے کرتے ظہور قاسمی 88 برس کی عمر میں 20 اکتوبر 2015 کو اس جہان فانی سے کوچ کر گئے۔ پیارے بچوں، یہ تھی ایک عظیم شخصیت جس نے ہندوستان کا نام پوری دنیا میں کیا۔ آخرکار 20 اکتوبر 2015 کو یہ شخصیت دنیا کو الوداع کہتی ہے۔ اس سبق میں کچھ مشکل الفاظ آئے دیکھیے۔ بحریات یعنی سمندروں کا علم، مہم جو یعنی خطرناک جگہوں کی کھوج کرنے والا، وزادار یعنی خاص ڈھنگ سے زندگی گزارنے والا، اور جمنازیم یعنی جسمانی ورزش کی تربیت، ماہی پروری یعنی مچھلیوں کی پرورش، مچھلی پالن، گرجنے والا 40 درجے جنوبی عرض البلد، غضبناک 50 یعنی 50 درجے جنوبی عرض البلد۔ تو امید کرتا ہوں پیارے بچوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آیا ہوگا۔ چینل کو سبسکرائب کیجیے، ساتھ ہی ساتھ بیل آئیکن کے بٹن کو پریس کیجیے تاکہ نئے تعلیمی ویڈیو سب سے پہلے آپ دیکھ سکیں۔ پھر ہم ملیں گے ایک نئی ویڈیو کے ساتھ، ایک نئی پیشکش کے ساتھ۔ چینل کی پلے لسٹ میں ضرور جائیے، وہاں پر پہلی جماعت سے لے کر 10ویں جماعت تک تمام مضامین کے ویڈیوز اپلوڈ کیے گئے ہیں۔ سبسکرائب ضرور کیجیے، اس ویڈیو کو زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے، لائک کیجیے، کمنٹس باکس میں اپنے کمنٹ ضرور لکھیے۔ چلیے پیارے بچوں، الوداع۔